जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और कनाडा में होने वाली हलचल और कनाडा और अमेरिका के दरमियान जो टैरिफ की जंग है, उसके ऊपर नज़र रख के बैठे होंगे। आज मैं कनाडा और अमेरिका की एक तारीख़ी हैसियत रखने वाली जगह जिसको नायग्रा फॉल्स के नाम से सारी दुनिया जानती है, वहाँ पर मौजूद हूँ। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि नायग्रा फॉल्स का व्यू आपको नज़र आ रहा है। मेरे लेफ़्ट पर नायग्रा फॉल्स का व्यू है और मेरे राइट साइड पे आप देख सकते हैं कि ये सारा का सारा जो एरिया है, ये फ्रोज़न इस टाइम लेक बना हुआ है। और ये इस वक्त कनाडा में रहने वाले जितने भी लोग हैं, उनकी कोशिश है कि इस व्यू को आके ख़ुद वो विटनेस करें, जैसा कि मैंने किया अपनी फैमिली के साथ, और इस तारीख़ी लम्हे को वो एंजॉय कर सकें। पहले आपको थोड़ा सा नायग्रा फॉल्स की जो ये फ्रोज़न लेक्स हैं, इसकी हिस्ट्री के बारे में थोड़ा सा बताता हूँ। उसके बाद आज यूएस टैरिफ्स के और कनाडा का जो रिस्पांस है यूएस टैरिफ्स के ऊपर, उसके ऊपर बात करेंगे। तो तारीख़ी हवाले से बात करें तो जो ये फॉल्स आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये सन 1848 में कम्प्लीटली ये जम चुकी थी। ये कम्प्लीटली फ्रोज़न हुआ था ये फॉल्स, और उसके बाद से आज तक कभी भी ये जो फॉल्स हैं ये नहीं मुकम्मल तौर पर जम सकी, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा वॉल्यूम ऑफ जो वाटर है वो यहाँ से फ़्लो करता है। और अमेरिका की साइड से आता हुआ ये लेक एरी का पानी है जो बाद में नायग्रा फॉल्स में गिरता है और ये आगे नायग्रा लेक बन जाती है। तो 1848 में ये कम्प्लीटली जो फ्रीज़ हुई थी। उसके बाद 1912 में ऐसा वक्त आया देखने में कि इस तरफ आप देखें तो ये मेरे राइट साइड पे ये अमेरिका साइड है फॉल्स की। यहाँ पर जो 1912 में विटनेस हुआ, जो लोगों ने देखा, जो रिपोर्ट हुआ है 1912 में, अमेरिकन साइड ऑफ जो नायग्रा फॉल्स हैं, ये दो साइड्स हैं, ये कैनेडियन साइड ऑफ द फॉल्स है और ये अमेरिकन साइड ऑफ द फॉल्स है। तो ये वाला एरिया 1912 में मुकम्मल तौर पर फ्रीज़ हुआ था और उसके बाद आज तक ये वाला एरिया भी मुकम्मल तौर पर फ्रीज़ नहीं हो सका। जो पार्शली जिसको कहते हैं कि ये लेक फ्रीज़ हुई है और फॉल्स फ्रीज़ हुए हैं, उनके ईयर्स मैं आपको बता देता हूँ। 1885 में ये पार्शली फ्रीज़ हुई, फिर 1902, 1906, 1911, 1932, 1936, फिर 2014, फिर 2017, उसके बाद 2019, और आज हम यहाँ पर 2025 में बैठे हुए हैं, जब इसको हम ये कह सकते हैं कि ये पार्शली फ्रीज़ हुई है। अब जैसे ये लेक फ्रीज़ हुई है, इसी तरीके से अमेरिका और कनाडा के दरमियान जो देरीना ताल्लुकात हैं वो भी अब फ्रीज़ होना शुरू हो गए हैं। और टेम्परेचर गिरने के साथ ये लेक जो फ्रीज़ है ये तो शायद बहाल हो जाएगी, लेकिन अमेरिका और कनाडा के दरमियान जो एक ट्रेड वॉर शुरू हो चुकी है, जो पहले तारीख में कभी भी देखने में नहीं आई, वो जो बर्फ़ है वो कैसे पिघलेगी ये वक्त ही बताएगा। क्योंकि इस वक्त कनाडा और अमेरिका में रहने वाले लोग जो ख़ास तौर पर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री से वाबस्ता हैं, वो तो सबसे ज़्यादा परेशान हैं ही हैं। इसके साथ साथ जो कंज्यूमर्स हैं, जो अमेरिका और कनाडा में अमरीकी गुड्स इस्तेमाल करते हैं कनाडा के अंदर और कैनेडियन गुड्स इस्तेमाल करते हैं अमेरिका के अंदर, वो लोग भी काफ़ी ज़्यादा परेशान नज़र आ रहे हैं। जो नए सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, उनकी तरफ से ये पहले थ्रेटन किया गया था उनका अपने ओथ से पहले कि वो मेक्सिको और कनाडा के ऊपर सख्त टैरिफ्स लगाएंगे, साथ चीन के ऊपर भी टैरिफ का जो बॉम्ब है वो गिराया जाएगा और ये इकोनॉमिक वॉर होगी। पहले तक तो ये सिर्फ और सिर्फ शायद धमकियां लग रही थी कनाडा को भी। कनाडा की जो पॉलिटिकल एलीट है उनकी तरफ से राब्ते किए गए, जाके मुलाकातें की गई और रिक्वेस्ट की गई कि जो यूनाइटेड स्टेट्स है वो इस तरह का टैरिफ ना लगाए, क्योंकि इन दोनों ममालिक के दरमियान एक बहुत गहरा रिश्ता है। आपको जैसा कि मैंने पहले बताया है कि ये मेरी जो राइट साइड है, ये वाला जो एरिया है आप देख रहे हैं, ये सारा यूनाइटेड स्टेट्स है, ये यूनाइटेड स्टेट्स की फॉल है, और ये वाला एरिया कैनेडियन साइड है। और इस वक्त मैं कनाडा की जो टेरिटरी है उसके अंदर बैठा हुआ हूँ। तो इंतहाई अच्छे ताल्लुकात इन दो ममालिक के दरमियान, दो रियासतों के दरमियान रहे। और ख़ास तौर पे सन 2001 के बाद जब वॉर ऑन टेरर दुनिया ने देखा और एक ग्लोबल सिक्योरिटी का एक इशू बन गया और अमेरिका को ये लगा कि अमेरिका के ऊपर जो रिटेलिएशन है वो बढ़ाई जाएगी, अमेरिका के ऊपर रिटेलिएटेड अटैक्स किए जाएंगे, तो कनाडा वाज दैट वन कंट्री जिसने अमेरिका का सबसे ज़्यादा साथ दिया। और बॉर्डर सिक्योरिटी के ऊपर कनाडा ने अमेरिका को इंतहाई हाई लेवल्स पर सपोर्ट किया। उस पर कनाडा की जो अपनी ट्रेड और गुड्स है वो काफ़ी ज़्यादा मुतासर हुई, क्योंकि
کینیڈا نے سائڈز لینی تھیں کہ وہ وار آن ٹیرر میں دنیا کے کس طرف کھڑا ہوتا ہے، تو وہ بلا شبہ اپنے بہترین ہمسائے امریکہ کے ساتھ کھڑا ہوا. لیکن آج سے دو ڈیکیڈز پہلے یہ امیجن بھی نہیں کیا جا سکتا تھا کہ یہ ٹریڈ وار، اکنامک ٹریڈ وار ان دو کنٹریز کے درمیان بھی ہوگی. اور جتنے بھی پولیٹیکل ایکسپرٹس ہیں، جو پولیٹیکل اینالسٹ ہیں، ان کی طرف سے یہ بات اب ڈسکس کی جا رہی ہے، یہ بات ہائی لائٹ کی جا رہی ہے کہ امریکہ اور کینیڈا کی اکنامک وار سے کسی کو فائدہ یا نقصان ہو نہ ہو، سب سے زیادہ فائدہ جو امریکہ کی ایڈورسریز ہیں، جس میں چین ہے، جس میں روس ہے، جس میں اور ممالک ہیں، وہ اس اکنامک وار پر بہت سیٹسفائیڈ ہوں گے، کیونکہ یہ ایک اسٹرانگ اکنامک بانڈ اور اکنامک ٹریڈنگ کنٹریز کے اچھے تعلقات کی وجہ سے ہی امریکہ پوری دنیا میں اپنی ہیجمنی کو کریٹ کر پایا تھا. لیکن اب امریکہ اور کینیڈا کے درمیان اس طرح کی جو اکنامک وار ہے، وہ امریکہ اور کینیڈا میں رہنے والے مینوفیکچررز ہوں یا جو کنزیومرز ہیں، ان کے اوپر تو اثر ہوگا ہی ہوگا. جو دوسرے ممالک ہیں وہ اس سے بہت زیادہ سیٹسفائی ہوں گے، جو ایڈورسریز ہیں، خاص طور پہ آف یونائٹڈ اسٹیٹس. تو جو ٹیرف لگائے گئے ہیں امریکہ کی طرف سے، وہ 25% ٹیرف ہیں آن کینیڈا، جس کا میں آپ کو ایک اوور ویو دے دیتا ہوں. اس میں ڈیری پروڈکٹس، سافٹ ڈرنکس اینڈ بیوریجز، پیکڈ اینڈ اسنیک فوڈز، میٹ اینڈ پروسیسڈ فوڈز، کنڈیمنٹس اینڈ ساسز، اس کے علاوہ فروزن فوڈز، کافی اینڈ آئس، اور اس کے علاوہ پرسنل کیئر پروڈکٹس. یہ ایک جنرلائز سی کیٹیگری بنائی گئی ہے جس کے اندر 25% کا ٹیرف بائی یونائٹڈ اسٹیٹس لگایا گیا ہے. اور انرجی سیکٹر میں کینیڈا کے اوپر صرف 10% کا ٹیرف لگایا گیا ہے، کیونکہ انرجی سیکٹر میں خاص طور پہ جو گیس ہے، دنیا میں کئی جگہ اس کو پیٹرول کہتے ہیں، اس کا جو ٹریڈ ہے امریکہ کے ساتھ وہ بہت ہائی والیوم چل رہا ہے. تو اس کے اوپر اگر 25% کا ٹیرف لگاتے تو امریکہ کے اندر بھی گیس پرائسز ہائی ہونی تھیں، جس سے امریکی شہری بھی متاثر ہو سکتے ہیں اور ہوں گے، کیونکہ یہ ٹیرف دونوں طرف کے لوگوں کے لیے ایک نائٹ میئر ہے. بے شک وہ آٹو موبائل انڈسٹری ہو، بے شک وہ کھانے پینے کی جو میں نے جنرلائزڈ آئٹمس بتائی ہیں، یہ ہر ایک کی استعمال کی ڈیلی روٹین کی چیزیں ہیں جس سے عام بندہ سب سے زیادہ متاثر ہوگا. اس کے ریٹیلیشن میں، اس کے جواب میں کینیڈا کی طرف سے بھی امریکہ پر 25% کا ہی ٹیرف امپوز کیا گیا ہے. اور جو پرائم منسٹر جسٹن ٹروڈو ہے، ان کی طرف سے یہ پریس کانفرنس کے ذریعے بتایا گیا کہ 25% کا ٹیرف اب امریکہ کے اوپر لگایا گیا ہے، اور یہ ٹریڈ وار باقاعدہ طور پہ اب چھڑ چکی ہے. اور یہ جس طرح نائگرا لیک اس ٹائم جمی ہوئی ہے، امریکہ اور کینیڈا کے درمیان جو تعلقات ہیں ان کے اوپر بھی برف جمتی چلی جا رہی ہے. جو پرائم منسٹر ٹروڈو ان کی طرف سے یہ بتایا گیا ہے کہ جو کینیڈین گڈز جو جا رہے ہیں ان پہ تو یو ایس نے ٹیرف لگا دیا، جو امریکہ سے گڈز کینیڈا انٹر ہو رہے ہیں ان پر بھی ہم 25% کا ٹیرف لگا رہے ہیں، جس کا اوور آل جو لاس ہے وہ ہوگا 155 بلین کینیڈین ڈالرز کا، جو امریکہ میں 106.6 بلین US ڈالرز بنتے ہیں. تو امریکہ اور کینیڈا کی اس ٹریڈ وار میں جو اکنامک ٹریڈ وار شروع ہو گئی ہے، اس میں امریکہ کی طرف سے یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے ان کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ چائنا نے جو فینٹنل بنائی اور وہ کینیڈا اور میکسیکو کے بارڈر سے امریکہ میں انٹر ہوئی، اور امریکی شہری اس سے متاثر ہوئے، امریکی شہری اس سے ڈیمیج ہوئے. میں نے اس کے رسپانس میں یہ ٹیرفز لگائے ہیں تاکہ میں اپنے جو US سٹیزنز ہیں ان کی جان کو محفوظ کر سکوں اور ان کو بچا سکوں. جبکہ کینیڈا کی طرف سے یہ رسپانس دیا گیا ہے کہ اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. جو اللیگل سمگلنگ ہوئی ہے، کینیڈا امریکہ کا ساتھ دینے کو تیار ہے، تمام بارڈرز کو مزید سیکیور کرنے کو تیار ہے، بے شک وہ اللیگل امیگرینٹس کا معاملہ ہو، بے شک وہ اللیگل فینٹنل کراسنگ کا معاملہ ہو. کینیڈا ہر طرف سے سپورٹ کرنے کو تیار تھا، لیکن جو ڈونلڈ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہے ان کی طرف سے ان کی ایک بھی نہیں سنی گئی اور یہ ٹیرفز لگا دیے گئے ہیں. اب جو یہ تعلقات ہیں ان پہ یہ برف تو جم چکی ہے. نائگرا فالز کی برف تو شاید اگلے آئندہ جو ہفتہ آ رہا ہے ٹیمپریچر تھوڑا چینج ہوگا تو یہ نائگرا فالز کی تو برف پگھل جائے گی، لیکن جو امریکہ اور کینیڈا کے درمیان جو ایک دیرینہ تعلقات ہیں ان پہ برف کب تک جمی رہتی ہے اور یہ کس طرح پگھلتی ہے، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا. بہت شکریہ.